नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। आज कौमी असम्बली में लीडर ऑफ द अपोजिशन जनाब उमर अयूब खान साहब, जनाब असद कैसर साहब और उनके साथ शरीक वक्त तशरीफ़ लाए हैं और हमने उनको खुश आमदीद कहा है। पहले भी तशरीफ़ लाते रहे हैं और ये एक खैर सगारी का उनका तशरीफ़ लाना था। इनका जो सोच है कि अपोजिशन जमातों के दरमियान राब्ते रहें और मुल्की मसाइल पर हम मुश्तरक मौक़िफ़ लेते रहें और एक मुश्तरक मौक़िफ़ लेने के लिए एक सियासी माहौल भी मौजूद रहे। तो इस तसव्वुर से हमारा कोई इख्तिलाफ नहीं है। हम चाहते हैं कि सियासी माहौल में राब्ते बढ़ते चले जाएं, ताल्लुकात की बेहतरी की तरफ जाना ये हमारा मकसूद भी है। तल्खियों को दूर करना, इसकी भी आज के इस माहौल में ज़रूरत है और हम इस जज्बे को खुशामदीद कहेंगे। बाकी मुल्क के मामलात हैं, इसमें कोई शक नहीं है कि आईन पाकिस्तान उसकी कोई हैसियत नहीं रही है और पार्लियामेंट की अहमियत ख़त्म हो चुकी है। जमहूरियत अपना मुकदमा हार रहा है और दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ ऑपरेशन गुज़श्ता 10-15 सालों से चल रहा है, लेकिन मरज़ बढ़ता गया जूं जूं दवा का। उसमें दुगना इजाफा नहीं बल्कि 10 गुना इजाफा हुआ है। अब ये क्या हिकमत अमली है कि बड़े बुलंदबांग दावों के बावजूद वो आम आदमी को अमन फराहम नहीं कर सके। और हाल ही में चंद दिनों पहले कबायली इलाके में जनूबी वज़ीरिस्तान में ड्रोन हमला किया पाकिस्तान की तरफ से और आम शहरियों को शहीद किया और एतराफ़ किया, उसका गलती मानी। तो इस किस्म की मनसूबाबंदी के बगैर अंधाधुंध किस्म का ऑपरेशन जो आम आदमी की ज़िंदगी को ख़तरों की तरफ ले जाता है, गैर महफूज बना देता है, ज़ाहिर है कि ये कभी भी हमारे लिए काबिल कबूल नहीं हो सकती सूरत हाल। इस वक्त चमन बॉर्डर के ऊपर 6-7 माह से लोगों का धरना बैठा है। जो यहाँ से अहकामात जाते हैं और जो वहाँ पर कदगनें लगाई जाती हैं, उनसे वहाँ के मकामी आबादियों का रोज़गार तबाह हो गया है। कोई मुतबादल रोज़गार भी नहीं दिया जा रहा और बेहंगम किस्म के शराइत आयद करके कहा जाता है कि ये पाकिस्तान की ज़रूरत है और पाकिस्तान का मफाद है। अब ये मामला आगे बढ़ गया है। जनूबी वज़ीरिस्तान का अंगूर अड्डा, वहाँ पर लोग निकल आए हैं। वो अपनी ज़िंदगी चाहते हैं, वो अपना रोज़गार चाहते हैं, वो अपना माश चाहते हैं और कोई उनको मुतबादल निज़ाम नहीं दिया जा रहा। इनको शायद अंदाज़ा नहीं है कि अंग्रेज़ के ज़माने में जब यहाँ पर आरज़ी लाइन डेवरन लाइन के नाम से बिछाई गई थी तो वो कबाइल के बीच में से थी। एक भाई का घर उधर था तो एक भाई का घर इधर था। अब इस किस्म की आबादी जहाँ एक भाई उधर है और एक भाई इधर है, एक दूसरे की आवाज़ पहचानते हैं, घरों से एक दूसरे को देखते हैं और यहाँ से ऐसी किस्म की पाबंदियाँ उन पर आयद करने की बातें की जा रही हैं कि जो सदियों से वहाँ पर मौजूद रिवायात का खात्मा कैसे मुमकिन है। बहुत से ज़मानों में इस किस्म की कोशिशें की गई लेकिन वो कोशिशें नहीं कामयाब हो रही। गुलाम खान के ऊपर लोग निकल आए हैं और वहाँ पर इज़्तिराब है।
जमरूद के ऊपर लोग निकल आए हैं, वहाँ पर यही इस्तिराब है कि कतगने लगाई जा रही हैं आवाम के ऊपर और कोई मुतबादल रोज़गार की तरफ कुछ भी इशारे नहीं दिए जा रहे। ये सारी सूरत हाल हमारे मुल्क की है। हमारा उसके लिए फ़िक्रमंद होना एक फितरी अमर है और उस हवाले से हम ये समझते हैं कि जो भी हमारे मुश्तरकात हैं पार्लियामेंट के अंदर, हमारी उस पर आवाज़ एक होनी चाहिए और मुल्क के अंदर भी एक खुशगवार सियासी माहौल की तरफ हमें बढ़ना चाहिए। ज़ाहिर है हम अगर इख्तलाफ नहीं ख़त्म कर सकते तो इख्तलाफात को नरम कर सकते हैं, रवैयों को नरम कर सकते हैं। कुछ तरजीहात ऐसी होती हैं कि उन तरजीहात के लिए कुछ दूसरी तरजीहातों को मुअत्तल करना पड़ता है। तो इस हवाले से एक बेहतरी की तरफ जाने का एक सफ़र है और इसी हवाले से हमारे इंतहाई मुहतरम मेहमानान गिरामी तशरीफ़ लाए हैं, जिनको मैं खुशामदीद कहता हूँ। बाकी गुफ्तगू आप उनसे सुनें। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मौलाना फजलुर रहमान साहब, जो जमीयत उलमाए इस्लाम फे के लीडर भी हैं और उनके साथी उन्होंने आज खुले दिलों के साथ हमें यहाँ पे खुशामदीद कहा। जिस तरह कि मौलाना फजलुर रहमान साहब और मैं ज़ाती तौर पे हमारा ताल्लुक़ इनसे बहुत पुराना चलता आ रहा है। बड़ी मुस्तफ़ीद गुफ्तगू शनीद हुई। बहैसियत लीडर ऑफ द अपोजिशन कौमी असम्बली में हम लोग चाहते हैं कि चाहे वो JUI फे हो, हमारी जितनी पार्टियां हों, तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के तहत कि हम लोग पाकिस्तान में आइन और कानून की पासदारी के लिए हमारी ये जद्दोजहद चलती जाए। और यही मेरे कायद जनाब वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की भी ख्वाहिश है, हमारे तहरीक कायद जनाब अचकज़ई साहब की भी यही ख्वाहिश है और हर एक मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी की भी यही ख्वाहिश है। ये उस सिलसिले की कड़ी है कि आज बड़ी तवील और अच्छी गुफ्तगू हमारी होती रही और ये होती भी जाएगी आगे। JUI फे का अपना एक सिलसिला, एक जलसों का सिलसिला चल रहा है। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान का भी एक सिलसिला हमारा अनाउंस भी किया है और उसको हम लोग इंशाअल्लाह अमली जामा पहना के वो जलसे भी पूरे पाकिस्तान में होंगे, जिसका शेड्यूल हमने जारी किया। कन्वेंशंस भी पूरे पाकिस्तान में होंगे। अहम बात यह है कि आज पाकिस्तान में आइन नामी कोई चीज है ही नहीं। आज आप देखें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दफ्तर में आज प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई। प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद हमारे साथी हमाद अजहर साहब आए और उसके बाद इस्लामाबाद पुलिस का धावा जो सेंट्रल ऑफिस में बोला गया, उसकी हम लोग शदीद अल्फाज में मुज़ामत करते हैं। इस्लामाबाद पुलिस बजाय इसके कि रऊफ हसन साहब के हमला आवरों का ताक़ुब करें, जियो फेंसिंग करें, वो इनोसेंट यानी कि बगैर किसी कसूर वाले शख्स के पीछे, बेकसूर शख्स के पीछे लगे हुए हैं, इसकी हम लोग मुज़ामत करते हैं। इसके साथ साथ ये भी मैं कहता चलूं कि चमन पे जहां पे धरना हो रहा है, वहां पे उन लोगों के जायज मुतालबात हैं और जिस तरह कि मौलाना फजलुर रहमान साहब ने भी कहा, फ्लोर ऑफ द हाउस पे मैंने अपनी तकरीर में कहा, मेरे साथी मेरे भाई असद कैसर साहब ने बात की, उन जायज मुतालबात के ऊपर हुकूमत को जरूर नजरसानी करनी चाहिए। बजाय इसके कि पासपोर्ट वहां पे इस्तेमाल करें, वो CNIC में हर वो सिक्योरिटी फीचर मौजूद है, उसके ऊपर उनको इजाजत होनी चाहिए। वहां पे मारंग बलोच साहिबा हैं, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस होनी थी क्वेटा में, उनको नहीं करने दी। असिस्टेंट कमिश्नर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की जगह को सील कर दिया, प्रेस क्लब को सील कर दिया। क्यों? वहां पे इजहार राय की इजाजत होनी चाहिए। यही हुस्न जमहूरियत होता है और इन इक़दामात से कोई मुल्क मजबूत नहीं होता, कमजोर होता है, जड़ें कमजोर होती हैं, अदम इस्तेकाम होता है और इस चीज की हम लोग शदीद मुज़ामत करते हैं।
یہاں پہ پاکستان میں جمہوریت پھلے گی پھولے گی, سرمایہ کاری آئے گی, جہاں پہ آپ کا آئین اور قانون کی بالادستی ہوگی, وہاں پہ انویسٹمنٹ بہتر ہوگی, نوکری کے مواقع ہوں گے. اس موجودہ صورتحال میں نہ سرمایہ کاری ہو رہی ہے, کیونکہ دنیا جو ہے ان کو معلوم ہے کہ اس وقت پاکستان میں عدل و انصاف کی کوئی وہ چیز کرن نظر نہیں آ رہی. یہ ایک بدترین مارشل لا کے دور سے بھی بدترین اس وقت یہ غیر جمہوری جو حکومتیں اس وقت بیٹھی ہوئی ہیں ہمارے اوپر, وہ یہ کام کر رہی ہیں, اور اس چیز کی ہم لوگ شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں. کیسر صاحب آپ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں مولانا فضل الرحمان صاحب کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ بہت محبت سے بہت کھلے دل سے انہوں نے ہمیں ویلکم کیا, اور ہمارے جو ایشوز ہیں جو ہمارے مشترکات ہیں اس پہ ہماری ڈسکشن رہی. خاص کر جو اس وقت ملک میں جو ہے نا آئین معطل ہے, اور اس وقت ایک بنانا ریپبلک کی ملک بنتا جا رہا ہے, اور جو اس وقت آزادی رائے پہ جو قدریں لگ رہی ہے, اور جو قانون پاس ہو رہے ہیں, اور جو اسمبلی میں بھی صحافیوں پر پابندی لگائی گئی ہے, سارا ڈسکشن ہماری ہوئی ہے. اور خاص کر جو پنجاب میں گندم کرائسس ہیں, جو بہت بڑے ہمارے کسان پریشان ہیں, اور پاٹا میں جو نئے ٹیکس کے نفاذ کی بات ہو رہی ہے, اور ویسے بھی وہاں وار زون ہے, وہاں کوئی مطلب ممکن نہیں ہے کہ اکانومی ویسی بھی وہاں بیٹھ گئی ہے. تو یہ سارے ڈسکشن پہ ہمارے مشترکات ہیں, اور انشاءاللہ اس پہ ہم مشترکہ جدوجہد کریں گے. باقی جو ہے نا اپنی پارٹیوں کو مزید بھی جو ہے نا ووٹ دیا جائے گا. کل خان صاحب سے بھی انشاءاللہ تعالیٰ مورب صاحب جائیں گے, میٹنگ کریں گے, مولانا صاحب بھی اپنے شورا میں جو ہے نا چیزوں کو. لیکن ایک بات کلیئر ہے کہ آئین اور قانون کے بالادستی کے لیے ہم تمام طبقوں کو ایک ہونا پڑے گا. اس وقت اس ملک میں کوئی راستہ اور نہیں ہے. ملک اس طرح نہیں چلایا جا سکتے جہاں ملک میں آپ کسی قانون میں خاطر میں نہیں لاتے. یعنی جو روپ حسن صاحب کے ساتھ ہوا ہے, کیا ایک اس ملک میں ہو سکتا ہے جہاں قانون ہو, جہاں قانون کی حکمرانی ہو؟ یہ تو کلیئر میسج دیتے ہیں کہ اس ملک میں طاقت کا قانون ہے, جنگل کا قانون ہے. تو اس کو ہم مذمت کرتے ہیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ مولانا صاحب کو تو اللہ تعالیٰ نے بڑی ایک ہمت دی ہے, طاقت دی ہے, اور ہماری خواہش ہے کہ اس طاقت اور اس ہمت کو ہم اس ملک کے لیے, قوم کے لیے استعمال کریں. اور یہ جو اس وقت جنگ جاری ہے, یہ صرف کسی حکومت کو گرانے, کسی کو لانے کی نہیں ہے, بلکہ قانون کی عملداری قائم کرنے کے لیے ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ ہم امید رکھتے ہیں کہ جدوجہد میں ہم آگے بڑھیں گے, اس ملک کو اس کرائسس سے نکالیں گے. ملک تب آگے بڑھے گا جب ملک میں قانون اور آئین کی حکمرانی ہوگی, تب اکانومی اسٹیبل ہوگی. جب تک ملک میں آئین اور قانون کی حکمرانی نہیں ہوتی تو کوئی تصور نہیں کر سکتا کہ یہاں اکانومی بوسٹ ہو جائے گی. میں ساجد صاحب اگر دو بات کر لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ترین سب دلتراش بسم اللہ الرحمن الرحیم. تحریک تحفظ آئین پاکستان کی جانب سے ہم حسن قیصر صاحب کی سربراہی میں اور عمر ایوب صاحب کی قیادت میں مولانا صاحب کے پاس آئے تھے, حاضر ہوئے تھے. سب سے پہلے تو میں بلوچستان نیشنل پارٹی کی طرف سے, اس الائنس کی طرف سے مولانا صاحب کے بہت مشکور ہے کہ انہوں نے بڑے کھلے دل کے ساتھ ہمیں یہاں پہ ویلکم کہا. ان کے پارٹی کی دوسری قیادت کے ساتھ ہی جتنے دیر ہم بیٹھے رہے, عمر ایوب صاحب نے تفصیلاً اس پہ بات کی, قیصر صاحب نے بات کی, کوئی اس طرح کا ایک نقطہ نہیں رہا کہ جس پر ہمارے اور مولانا صاحب کے بیچ کوئی فرق ہو. ایک پوائنٹ پہ تو سب سے زیادہ اتفاق تھا کہ ملک جو ناقانونیت کی طرف گئی ہے, آئین جو معطل کیا گیا ہے, آئین کی حکمرانی اس ملک کو یکجا رہنے کے لیے سب سے ضروری ہے. بلوچستان کے حوالے سے بات کی, میں اتنا کہوں گا کہ چمن پرلت کی بات ہوئی, بارڈر کی بات ہوئی. گوادر پہ اس وقت گوادر شیر کو سی پی کے نام پہ ایک دفعہ پہلے 2020 میں یہ ایشو اٹھا تھا کہ فینسنگ کر رہے ہیں. وہاں کے 1.5 لاکھ جو ایکڑ زمین ہے گوادر شیر کے, جو مقامی آبادی ہے, جو 70-80% لوگ جو مچھیرے ہیں اور کسان ہے,
उन सब को फेंसिंग करके अमनामान के नाम पे ये खारदार था लगाया जा रहा है। यानी अब अंदाजा लगाए कि इस मुल्क के आईन के आर्टिकल 15 में आप किसी के फ्री मूवमेंट को इस तरह पाबंद नहीं कर सकते, लेकिन वो कहते हैं कि नहीं, इमाम बेरूनी जो सनतकार है, सरमायाकार है, उसको सीपे के नाम पर बलूचिस्तान लाने के लिए ये लाजमी है अमन-अमान कायम करना। हम समझते हैं कि ये बलूचिस्तान के लोग तो एक अरसे से वो आइन के और कानून के नाम से नाबलद हो चुके हैं, इसलिए कि बलूचिस्तान के साथ 70 सालों में जो कुछ हुआ। लेकिन बलूचिस्तान के सियासी जमातें भी यही तस्वर करती, जिस तरह उमर आयुब साहब ने बात की, मौलाना साहब ने बात की, कि अब भी इस मुल्क को जो नौज़ायदा मुल्क है, ये ईरान की तरह नहीं जो हज़ारों साल का तारीख रखती है, न चाइना की तरह है। इस नौज़ायदा मुल्क को सिर्फ और सिर्फ आइन के तनाजुर में इसको बरकरार रखा जा सकता है, इनके अवाम को, मुख्तलिफ इकाइयों को। तो मैं एक बार फिर जो है मौलाना साहब का बहुत मशकूर हूँ, हमने बहुत कुछ सीखा भी और बहुत सा जो शेर हुआ। तो हम समझते हैं कि ये राब्ते आगे भी ये कायम दायम रहेंगे और इस मुल्क में रूल अपना के लिए हमारी जदोजहद जो है वो आगे बढ़ती जाएगी। यहाँ पे एक मिनट जी, दो जरूरी बातें मैं करता चलूं। सबसे पहली चीज ये है कि पंजाब डेफेमेशन बिल, उसकी हम लोग कौमी असेंबली में और हर जगह पे हमारे जो अराकीन है पंजाब असेंबली में, इसकी हम लोग शदीद मुजामत करेंगे और अदालतों में जाएंगे। और मेरी तरफ से आखिरी बात जो है कि मेरे कायद वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने पिछली बार जब मेरी मुलाकात हुई थी, उन्होंने ये पैगाम दिया था कि सारी दुनिया को ये बता दें कि जितना मर्जी है मुझे ये जेल में रखें, पर मैं अपने मौक़िफ़ पे जो मेरा असूल है आइन और कानून की बालादस्ती पाकिस्तान में, उससे वजीर आजम इमरान खान साहब पीछे नहीं हटेंगे इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया। का जो तजहद पर आमादा कर लिया गया है और क्या अगर अपोजिशन कोई जदोजहद सड़कों पर लाती है, आप इसमें हिस्सा बनेंगे? आपका सवाल खुद बता रहा है कि अभी फैसल अली को माहौल बनाना है। ये सवाल मैं हाँ में जवाब दूं फिर तो हमारे मौजूद होता था। मौलाना साहब ये फरमाइएगा कि क्या ये आइन और कानून की जो जद्दोजहद है, इसका रास्ता सिर्फ स्ट्रीट की तहरीक और ये जलसे जुलूस कन्वेंशन ही है, या हुकूमत के साथ कोई बातचीत, किसी कुव्वत के साथ कोई बातचीत का रास्ता जो है वो भी इख्तियार किया जा सकता है? देखिए, मैं अपनी और अपनी जमात की तरफ से बात करना चाहूँगा कि इस वक्त हम किस पे एतमाद करें। बातचीत तो होती है तब जब आप इस पे एतमाद कर सकें, उनकी कोई एक ज़बान हो, वो कोई बैठकर आपके साथ, और कौन करेगा बातचीत? कौन करेगा? वज़ीर आज़म करेगा, सदर मुमलिकत करेगा, आर्मी चीफ करेगा? अभी तो ये मालूम नहीं कौन बातचीत करेगा, किसके साथ करेगा, फिर एतमाद का क्या माहौल मौजूद है या नहीं। तो ये चीज़ें जो हैं हमसे सवाल करने की नहीं है, बल्कि उन लोगों से सवाल करने की है जिसके बारे में आप कहते हैं। माजी में हमने देखा था कि जमहूरियत के बचाव के लिए आप निकल आए थे, जमहूरियत के बचाव के लिए धरने भी दिए गए, पीडीएम भी बन गया, उसके बाद जब हुकूमत आई तो खामोशी इख्तियार कर ली गई। तो क्या इस वक्त भी अगर इस तरह की तहरीक का आगाज हो जाता है, सड़कों पर भी निकलते हैं और फिर कहीं न कहीं से आफर आ जाती है, तो इस तहरीक को खत्म तो नहीं करेंगे? अगर आपके पास कोई ऐसे ऑफर की खबर है तो मुझे भी बता दें। आपसे ये सवाल है कि आज तहरीक इंसाफ का वक्त यकीनन आपको एहतजाजी तहरीक में शामिल करने के लिए आया है और मुसलसल राब्तों का सिलसिला भी जारी है। क्या आपको आज तहरीक इंसाफ ने मना लिया, यानी अभी मनाने का सिलसिला जारी है, या आपने कोई एश्योरिटी मांगी है? अभी मनाने का सिलसिला जारी है। श्योरिटी मांगी गई है, कोई बातचीत आगे रास्ते बढ़ाने के लिए श्योरिटी मांगी गई है? ज़ाहिर है, जब तक आप संजीदा उमूर पर या मुतनाज़ा उमूर पर कोई बात तय करना चाहते हैं तो माहौल तो बनाना पड़ता है, तो इसको आप उसी का हिस्सा। मैं सिर्फ एक बात करना चाहता हूँ जी। मौलाना साहब भी बैठे हैं और खड़े हैं, तो इससे फायदा दो चीज़ें जो है हम यहाँ सपोर्ट करने आए हैं कि जो अदलिया के खिलाफ कैंपेन चला है और जिस तरह आज सेनेट में डिस्कशन में हम उसकी मजम्मत करते हैं। अदलिया के ऊपर ये हमला है और हम समझते हैं कि सुप्रीम कोर्ट की जो प्रोसीडिंग हो रही है उसको जो है ना किल करने के लिए, उसको सबूताज करने के लिए सब कुछ हो रहा है।
ہم مذمت بھی کرتے ہیں اور ہم سب جو ہے نا اپنے ججز کے ساتھ ہیں اور ہمیں امید رکھتے ہیں کہ وہ میرٹ کے مطابق فیصلے کریں. اور دوسرا عدلیہ کی جو بات ہے عدلیہ جی میں یہ گزارش کر رہا ہوں کہ کیا یہ توقع کی جا سکتی ہے کہ آپ عمران خان سے ملاقات کے لیے اڈیالہ جائیں گے؟ آپ کو کسی نے ایجنڈا ہاتھ میں دیا ہوا ہے تو مجھے بتا دیں. مولانا صاحب یہ بتائیے گا کہ جب تحریک انصاف حکومت میں تھی تو اپوزیشن کی جو جماعتیں تھیں وہ آپ کی چھتری کے نیچے تھیں. آج وہ جماعتیں جو ہیں حکومت میں ہیں اور تحریک انصاف آپ کی چھتری کے نیچے آنا چاہ رہی ہے, تو آپ اپوزیشن میں آ کے یاد آتے ہیں ان کو؟ یہ سوال ابھی ہمارے سامنے نہیں ہے. ہماری پارٹی کے سامنے اصول کا ہے. اگر ہمیں 2018 کے الیکشن پر اعتماد نہیں تھا تو ہمارا موقف آپ نے دیکھا. آج وہ ہمارے دوست جو اس وقت ہمارے ساتھ تحریک میں تھے, اگر انہوں نے اس انتخاب کے نتائج کو تسلیم کیا ہے تو ہم پھر بھی اکیلے ہو کر بھی کہتے ہیں کہ نہیں, غلط ہوتا ہے. تو سوچے 2018 میں غلط تھی, وہ آج 2024 میں بھی غلط. آپ سے سوال ہے, یہ بتائیے گا کہ آپ نے خان صاحب نے سائفر کو لہرا کے قوم کو بتایا تھا کہ یہ امریکہ کی سازش ہے کہ میری حکومت گرائی گئی. پچھلے دنوں آپ کے وفد نے امریکی سفیر صاحب کی ملاقات ہوئی, وہ بھی قوم کو بتا دے کس پیرائی میں ملاقات ہوئی. دوسرا بہت اچھا ایک سوال پورا انہوں نے اسد کیسر صاحب نے بھی کہا کہ عدلیہ کے جو تنقید ہو رہی ہے ہم اس کے خلاف کھڑے ہیں. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو بھی حکومت میں ہوتے ہیں وہ عدلیہ کے ساتھ ہوتے ہیں, جو اپوزیشن میں ہوتے ہیں وہ, جب آپ کا دور حکومت تھا تو آپ کے دور حکومت میں بھی ایسے فیصلے آئے کہ جنہوں نے اپوزیشن نے اس پر تنقید کی اور آپ نے ساتھ دیا. کیا کہیں گے؟ سب سے پہلی بات, یہ بڑا اچھا سوال ہے, مجھے خوشی آپ نے پوچھا. سب سے پہلے سائفر کے حوالے سے, وہ اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ کے 2 جسٹس صاحبان اس کو سن رہے ہیں, اور جو روزانہ کے مطلب حوالے سے وہاں پہ جو ریمارکس اور چیزیں آ رہی ہیں, تو حکومت جو ہے اس وقت وہ خود اپنی وہاں پہ قبر کھودنے میں بڑی تیز لگی ہوئی ہے. اور سائفر کا کیس جو ہے وہ انشاءاللہ تعالی خود بخود دفن ہو جائے گا, دفن ہو چکا ہے, صرف اس کا ڈیسیجن باقی ہے. وہاں پہ اس کیس میں کچھ ہے ہی نہیں, اور وہ ایک بوگس کیس ہے. نمبر 1. نمبر 2, وزیر اعظم عمران خان صاحب کا واضح موقف تھا اس وقت بھی, آج بھی ہم لوگ اس کی تائید کرتے ہیں. نمبر 3, امریکن سفیر جو ہمارے پاس ہمیں ملنے کے لیے آیا تھا, وہ وزیر اعظم سے بھی ملا تھا. اسی خط کے اندر 3 اشخاص کا اس نے لکھا تھا, فارن آفس کو, وزیر اعظم کو, اسپیکر قومی اسمبلی کو, اور لیڈر آف دی اپوزیشن کو. اور وہ خط اس نے لکھا تھا کہ یہ ایک روٹین کی ملاقات ہوتی ہے مختلف جو آپ کے ریاست کے ادارے ہوتے ہیں ان کے ساتھ, ان کے جو آپ کے ایگزیکٹو کے ہوتے ہیں اور یا پارلیمنٹ کے ہوتے ہیں. تیسرا سوال کا جواب آپ کا یہ ہے کہ اس کے ساتھ جو گفت و شنید ہوئی اتفاق کے ساتھ, میرے بھائی اسد کیسر صاحب بھی اس میں موجود تھے, وہاں پہ واضح طور پہ ہم نے امریکن سفیر کو ایک بات سے باور کرایا کہ پاکستان ایک آزادانہ, ایک خود مختار ملک ہے. یہاں پہ ہم لوگ آئین اور قانون کی بالادستی چاہتے ہیں, کسی ملک کی مداخلت یہاں پہ نہیں چاہتے ہیں. آئین اور قانون کی بالادستی ہوگی تو بین الاقوامی دنیا کی جو کمپنیاں اور ادارے ہیں وہ آ کے یہاں پہ انویسٹمنٹ کریں گی, یہاں پہ سرمایہ کاری کریں گی. اور یہ چیز نہیں ہوگی تو جو مرضی آپ کر لیں, یہاں پہ آپ کی نہ انویسٹمنٹ یا سرمایہ کاری ہوگی, نہ خوشحالی ہوگی. اور اس وقت آپ دیکھ لیں کہ پاکستان کی معیشت میں جو آپ کی اندرون ملک کے جو سرمایہ کاری ہے وہ ایک سال میں 86% جو ہے وہ سکڑ چکی ہے, اور افراد زر آپ دیکھ لیں آسمان پہ چلی گئی ہے, اور یہاں پہ حکومت کے ہاتھ کچھ نہیں ہے اس وقت. شام کا فاٹا میں صرف 7 ٹارگٹ کلنگ کے واقعات ہوئے ہیں, اس کے علاوہ اسلام آباد میں بھی شیم میل نے مطلب جس طرح کے پی ٹی آئی کا ترجمان پہ حملہ کیا ہے. تو اس طرح کی یہ جو چیزیں چل رہی ہے, تو کیا آپ کے خیال میں موجودہ حکومت اور باقی جتنے بھی سیکورٹی کے ادارے لوگوں کے تحفظ میں مکمل طور پر ناکام ہیں؟ رؤوف حسن صاحب کے اوپر جو حملہ ہوا ہے, سب سے زیادہ میں اس کی مذمت کرتا ہوں. اور بالکل ہمارا یہ صاحب کی بات صحیح ہے کہ بجائے اس کے کہ اس پر حملہ کرنے والے مجرموں کا پیچھا کیا جائے, ان کو گرفتار کیا جائے, ان کو اقتدار تک پہنچایا جائے, انہوں نے وہاں پر ہمارے کارکنوں کو گرفتار کرنے کے لیے چھاپے مارے تھے. مناسب باتیں نہیں ہیں, اور یہ جمہوریت اور جمہوری آزادی اور اظہار رائے کی آزادی پر ایک سوالیہ نشان بن جاتا ہے. اب آپ دونوں جو جماعتیں ہیں ان کے درمیان حل طلب معاملات کیا ہیں؟ جو آپ لوگوں کا ماضی ہے وہ ساری دنیا جانتی ہے,
तो अब ये बताएं कि क्या कोई चांस है कि आप दोनों मिलके किसी जदोजहद की तरफ घटे जाएंगे? मैं आपको अकेले में बता दूंगा। एक चीज मैं आपको आखिरी में बता देता हूँ, यहाँ पे हमारी पश्तो एक है। अगली बैठक कब होगी आपकी? अगली बैठक कब होगी आपकी?